Assalamu alaikum, dear students. This is unit number 3 of course code 9057 classical drama, and this particular unit is concerned with Oedipus Rex. So in this unit we are going to study various things. We are first of all we are going to have look at life and works of Sophocles, that what were the conditions that influenced his life cycle and what major works he has produced. Furthermore, we are going to have look at the myth of Oedipus Rex, or we are going to get introduced to Oedipus Rex. Then we will discuss the plot of Oedipus Rex, and then we are going to discuss various aspects of this uh, play that can be asked from exam point of view. For example, discuss Oedipus Rex as a tragedy, discuss Oedipus Rex as a tragic hero. In addition to that, I'll also be discussing with you further a few more topics that are not included immediately in your lesson. However, they can be asked from exam point of view. Okay, so now let us move towards the life and works of Sophocles. That is the first section of this unit. तो सोफोक्लिस जो है, ही इज़ वन ऑफ द मोस्ट रिनोन्ड एंड सेलिब्रेटेड फिगर्स ऑफ द ग्रीक लिटरेचर. लेकिन जहाँ तक उसकी लाइफ का ताल्लुक है, उसके बारे में जो ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है ऑब्वियसली वो हमारे पास नहीं है, बिकॉज ही इज़ वेरी एंशियंट राइटर. ठीक है, काफ़ी ज़्यादा पुराना राइटर है, और जब हमारे पास उसकी लाइफ के बारे में ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन नहीं है, फिर हमें ये नहीं पता कि वो कौन से सरकमस्टांसिस थे, ये वो कौन सी चीज़ें थी जिन्होंने इन्फ्लुएंस किया, और ये शख्स जो था ये एक लिटरी जीनियस जो है वो साबित हुआ. जो कुछ उसकी बायोग्राफी के बारे में हम जानते हैं, इट इज़ नॉट इनफ कि हम उसकी पर्सनल लाइफ को उसके वर्क्स के साथ जो है वो लिंक कर सकें. फर्दर मोर, जब हमारे पास उसकी लाइफ के बारे में ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है, तो हम ये भी डिटरमिन नहीं कर सकते कि उसके जो प्लेज हैं उनके अंदर कौन से ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट्स जो हैं वो मौजूद हैं. अब ये बात एक जानिब कि हम उसकी लाइफ के बारे में ज़्यादा नहीं जानते, लेकिन जो उसके लिटरी वर्क्स हैं आप उनको आइसोलेटेड एज द प्रोडक्ट ऑफ लिटरेचर देखें या फिर लिटरी वर्क्स देखें, तो फिर भी हम उनको अप्रिशिएट किए बगैर नहीं रह सकते. और ऑब्वियसली जब हम उनको अप्रिशिएट करते हैं तो फिर हम उनको क्रिटिकली एक्सप्लोर करते हैं, काफ़ी डिटेल में एक्सप्लोर करते हैं. और इडिपस रेक्स जो है ये तो आज तक जो है डिबेट का टॉपिक है अमंग द क्रिटिक्स. नाउ ऑलरेडी जितना कुछ हमने पढ़ा उसमें से आपको ये पता है कि ही लिव्ड इन एथेंस. ठीक है, सोफोक्लिस जो था वो एथेंस में या एथेंस के इर्द गिर्द रहता था. तो एथेंस उस एज में इट वाज बीइंग रूल्ड बाय अ टायरेंट. टायरेंट आपको पता है कि वन मैन रूल होता था, और नॉट नेसेसरली कि जो आजकल हमारे यहाँ टायरेंट का मतलब है वो नहीं है. मीनिंग जो है ऑलरेडी आप देख चुके हैं कि टायरेंट का मतलब वो शख्स के जो कि केओस को, सिविल अनरेस्ट को ख़त्म करता और जो ऑर्डर था उसको रिस्टोर करता, उसको टायरेंट कहा जाता था. ठीक है, टायरेंट्स के रूल के अंडर एथेंस जो था इट बिकेम अ कल्चरल हब. ठीक है, एक ऐसी जगह के जहाँ पे कल्चरल डाइवर्सिटी थी, जहाँ पे आर्ट्स और ये सारी चीज़ें जो थी इनको वैल्यू किया जाता था. सोफोक्लीज हिमसेल्फ जहाँ तक उसका ताल्लुक है, तो ही वॉज बोर्न इन द टाउन ऑफ कॉलोनस. कॉलोनस में पैदा हुआ जो कि एथेंस के इर्द गिर्द मौजूद है. ठीक है, उसकी आउटस्कर्ट्स यानी कि एथेंस के आसपास मौजूद है. एंड ही वाज बोर्न इन 496 बीसी. डेट्स जो हैं इनको प्लीज़ याद रखा करें, क्योंकि हमारे लिटरेचर के जो एग्ज़ाम्स आते हैं उनमें अक्सर जो है वो डेट्स और प्लेसेस पूछी जा सकती हैं. ठीक है, तो चूंकि कॉलोनस में पैदा हुआ तो कॉलोनस का जो सीन है, जो उसकी ब्यूटी है, जो उसकी ट्रैंक्विलिटी है, जो कि वो पीसफुल किस्म का प्लेस है, वो उसको पीसफुल किस्म के प्लेस के तौर पे और एक पुरसकून किस्म के प्लेस के तौर पे रिफ्लेक्ट करता है अपने प्लेस के अंदर. और ये जो उसकी डिपिक्शन है कि जिस अंदाज में उसने डिपिक्ट किया है कॉलोनस को, इससे रिवील ये होता है कि ही वॉज फैसिनेटेड बाय दैट प्लेस एंड ही हैड इमोशनल अटैचमेंट टू हिज बर्थ प्लेस.
اچھا، سوفوکلیس کی جو اپنی لائف تھی وہ انتہائی پیسفل قسم کی لائف تھی، ٹھیک ہے۔ اس کے فادر نے ارینجمنٹ کیا، اسپیشل قسم کا ارینجمنٹ کیا گیا اس کی ایجوکیشن کے لیے، اور جو اس کی ایجوکیشنل مطلب کہ بیک گراؤنڈ تھا، اس کے ذریعے اس کا لٹری ٹیلنٹ جو ہے وہ اسٹیبلش ہوا اور وہ ڈیولپ ہوا۔ اب اس نے خود تو انتہائی پیسفل قسم کی لائف جو ہے آ، اس کو گزارا، لیکن جو اس کے لٹری ورکس ہیں ان کے اندر یہ وائلنس اور ہیومن لائف کی جو میزریز ہیں، جو ہیومن لائف کی سفرنگز ہیں، ان کو وہ ڈپکٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایڈیپس ریکس کا آپ جو ہے وہ ذرا سمری دیکھیں گے تو اٹ از دی پرائم ایگزامپل آف دا سفرنگز اینڈ دا میزریز آف ہیومن لائف، یعنی کہ اس سے زیادہ سفرنگز جو ہیں آپ ان کو امیجن نہیں کر سکتے کہ جن کا ایڈیپس کو جو ہے وہ سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اپنی لائف ٹائم میں سوفوکلیز جو تھا اس نے ٹوٹل 123 پلیز لکھے، اس میں سے 7 پلیز جو ہیں وہ سروائیو کرتے ہیں، جن کے نیم اینٹیگنی، جیکس، اس کے بعد ایڈیپس کالونس، الیکٹرا، ایڈیپس ریکس، وومن آف ٹریکس، ٹھیک ہے۔ یہ سارے اس کے پلیز ہیں جو کہ سروائیو کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ سمجھا یہ جاتا ہے کہ اس نے ڈرامیٹک آرٹ کے اوپر بھی ایک کتاب لکھی جو کہ سروائیو نہیں کر سکی، ٹھیک ہے۔ تو سوفوکلیز جو ہے ہی ریمینڈ دا لیڈنگ فگر ان دا گریک ڈرامیٹک آرٹ فار دا پیریڈ آف 50 ایئر، 50 برس تک جو ہے تقریباً اس نے حکمرانی کی۔ ان 50 ایئرز میں لگاتار اس نے پارٹیسپیٹ کیا، جو فیسٹیول تھا ڈایونائسس کا اس کے اندر، ٹھیک ہے، اور اس نے کمپیٹ کیا جو باقی دو ٹریجیڈینز تھے اس دور کے، جو کہ جس میں یورپیڈیز اور جس میں اسکائلس کا نام شامل ہے، ٹھیک ہے۔ اور کمبائنڈ نمبر آف پرائزز جو کہ اس نے جیتا ہے وہ ان دونوں سے زیادہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور جتنے بھی اس نے کمپٹیشنز میں حصہ لیا، یا اس نے فرسٹ پوزیشن حاصل کی یا اس نے سیکنڈ پوزیشن حاصل کی، ہی واز نیور رینکڈ تھرڈ، ٹھیک ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھنی ہے۔ اب اسکائلس جو ہے بیسیکلی اس کو اوریجنیٹر کہا جاتا ہے، کہ یہ اوریجنیٹر ہے اینشینٹ گریک ٹریجڈی کا، لیکن سوفوکلیز جو ہے اس کو پریولیجڈ پوزیشن حاصل ہے گریک لٹریچر کے اندر، ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ اونچا مقام رکھتا ہے۔ جیسے اگر ہم انگلش ٹریجڈی کی بات کریں تو کرسٹوفر مارلو جو ہے اس کو اوریجنیٹر کہا جاتا ہے، کہ اس نے آغاز کیا، لکھنا شروع کیا، لیکن شیکسپیئر جو ہے وہ اس کو عروج پہ لے کر گیا، ٹھیک ہے۔ تو شیکسپیئر کو جو مقام حاصل ہے وہ آبویسلی کرسٹوفر مارلو کو حاصل نہیں ہے۔ اور آبویسلی جو ظاہر کنٹمپرری تھے، ایک ہی ٹائم پیریڈ پہ تھے، اور ظاہر کمپٹیشن تھا اس میں، سوفوکلیز زیادہ اس نے پرائزز جیتے، تو پھر اس وجہ سے اسکائلس جو ہے وہ تھوڑا سا ڈپریشن میں بھی رہا۔ سوفوکلیز کی ڈیتھ ہوتی ہے 406 بی سی میں، ٹھیک ہے، اور اس کی ڈیتھ کے 2 سال کے بعد ایتھنز کا فال ہوتا ہے ٹو اسپارٹا، یعنی کہ اسپارٹا اور ایتھنز کی جنگ ہوتی ہے، اور اس میں ایتھن جو ہے اس کو ہار کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو ڈیفیٹ تھی پھر آبویسلی اٹ پرووڈ critical in terminating nearly the century of Athenian supremacy۔ اور یہ جو ایتھینین سپریمیسی تھی یہ کلچر میں، پالیٹکس میں، ہر فیلڈ میں جو ایتھنس تھا وہ سپریم تھا۔ اچھا، سوفوکلیز جو ہے his services are not limited to the field of dramatic art، ٹھیک ہے، rather he was also involved in politics، سیاست کے اندر بھی انوالو تھا، ٹھیک ہے، اور ہی واز این ایکٹیو ایتھینین سٹیزن جو کہ پبلک لائف کے اندر انوالو تھا، یعنی کہ وہ پبلک سروس کرتا تھا۔ ایتھنز کے لیے اس نے ٹریئرر کے طور پہ بھی کام کیا، ٹریئرر آف دا اسٹیٹ، اور اس کے علاوہ ڈپلومیٹ کے طور پہ بھی اس نے کام کیا۔ اس کے علاوہ آرمی میں 2 ٹائمز اس کو جنرل جو تھا وہ الیکٹ کیا گیا، اور اس نے اپنے کنٹری کی ڈیفنس کے لیے بھی سرو کیا۔ اس کے علاوہ یہ شخص جو تھا یہ ریلیجیس انڈیویجول بھی تھا، کیونکہ یہ پریسٹلی اوبلیگیشنز ہیں یہ ان کو بھی پرفارم کرتا تھا۔ ان ساری چیزوں کی وجہ سے اس کو اپنے معاشرے کے اندر بہت زیادہ ویلیو کیا جاتا تھا۔ اچھا، سوفوکلیز جو ہے ڈرامیٹک آرٹ کی جو ڈیولپمنٹ ہے
اور ड्रामेटिक आर्ट को परफेक्शन तक लेके जाना, इसमें इसकी बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशंस हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसने अपने प्लॉट्स जो हैं उनको बड़ी ज़बरदस्त अंदाज में कंस्ट्रक्ट किया, बहुत ही सोच विचार के बाद। और कोरस जो कि यूजुअली जो है वो खुद ही ड्रामा नरेट करते थे, उनको इसने प्लॉट का एक लाजमी जुज़ बनाया, ठीक है। इसके अलावा इसने ट्रिलोजी की प्रैक्टिस जो थी, जो कि सेटर प्लेस के अंदर प्रेवलेंट थी, यानी कि एक ही टॉपिक से रिलेटेड 3 ड्रामास लिखे जाते थे, एक ही थीम होता था, एक ही आर्ट ऑफ उनकी करेक्टराइजेशन होती थी, उसको इसने अबेंडन किया। हालांकि इसने सेम टॉपिक्स पे लिखे हैं, जैसे इडिपस है तो इडिपस से रिलेटेड एंटिगनी प्ले है, इडिपस से रिलेटेड इडिपस एट कॉलोनस भी प्ले है, ठीक है, इडिपस एट कॉलोनस। लेकिन ये ड्रामा जो है ये रिलेटेड नहीं है, इनके थीम्स और इनकी चीज़ें जो है आउट ऑफ करेक्टराइजेशन उसके अंदर डिफरेंट है। अच्छा, अब आपको पता है कि एस्काइलस जो था उसने सेकंड करेक्टर इंट्रोड्यूस किया था, सोफोक्लीज जो था इसने थर्ड करेक्टर स्टेज पर आके इंट्रोड्यूस किया कि जी दो नहीं 3 करेक्टर्स होने चाहिए। तो इसने इस वजह से ड्रामेटिक आर्ट को ज़्यादा कम्प्लेक्स किया और ज़्यादा जो साइकोलॉजिकल इंसाइट्स हैं, जो साइकोलॉजिकल पेनिट्रेशन है थ्रू द इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स एंड डायलॉग्स, उसको इसने इंट्रोड्यूस करवाया प्लेस के अंदर। इसके प्लेस के अंदर फ़िलोसॉफ़िकल नेचर के, फ़लसफ़ियाना नेचर के सवालात जो हैं उनको डील किया गया है, ठीक है। जिसमें से एक जो है वो हेल्पलेसनेस ऑफ मैन है, जिसको आप इडिपस रेक्स के अंदर एक्सप्लोर करेंगे, ठीक है। इसके अलावा और भी चीज़ें हैं जिसको इसने एक्सप्लोर किया है। तो ये जो हेल्पलेसनेस ऑफ द मैन है, इसका मेन मकसद ये है कि भाई ह्यूमन बींग्स जो हैं दे शुड लीड देयर लाइफ अकॉर्डिंग टू द प्री डेस्टिन्ड कोर्स ऑफ एक्शन। जो उनकी एक्सेसिव डिज़ायर्स हैं, जो उनकी एक्सेसिव प्राइड है, जो उनकी ख्वाहिशात हैं कि हम अपना मतलब के कोर्स ऑफ एक्शन चेंज कर लें, तो ऐसा नहीं करना चाहिए कि इफ़ अगर आप अपनी किस्मत को चेंज करने की कोशिश करेंगे तो देन यू विल बी इनवाइटिंग द रेथ ऑफ द गॉड्स। सोफोक्लीज का प्ले जो है इडिपस रेक्स को पढ़ने के बाद हमें एक मैसेज ये मिलता है कि जो इंसान की किस्मत है, जो फेट है, उसका बड़ा मैसिव होल्ड है ह्यूमन लाइफ पे, वो ह्यूमन लाइफ को कंट्रोल करती है। लेकिन fate is not entirely responsible for the downfall of human beings. Rather, human beings are the architect of their own fate and they are architects of their own destiny. क्यों? क्योंकि उनके जो अपने एक्शंस हैं, वो एक्शंस उनके रिस्पॉन्सिबल हैं कि वो उनके लिए जो है वो मतलब गुड फॉर्च्यून लेकर आए या फिर उनके लिए बैड फॉर्च्यून या फिर इवल फॉर्च्यून जो है वो लेकर आए। So now let us have introduction to Oedipus Rex. So Oedipus Rex जो है it is the greatest play of Sophocles. ना सिर्फ सोफोक्लीज का बल्कि ग्रीक लिटरेचर का जो है ये ग्रेटेस्ट प्ले है, ठीक है। एंशियंट क्रिटिक्स हो जाएं, मॉडर्न क्रिटिक्स हो जाएं, इसको बेहतरीन ड्रामा समझा जाता है दैट हैज़ एवर बीन प्रोड्यूस, कि जिसको कभी भी बेहतरीन ड्रामा प्रोड्यूस किया गया है, तो उसको मॉडल के तौर पे इडिपस रेक्स को समझा जाता है। एरिस्टोटल का मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि उसने किताब लिखी पोएटिक्स। पोएटिक्स के अंदर उसने ड्रामेटिक आर्ट के बारे में बताया कि ड्रामा ये होना चाहिए। उसके अंदर एरिस्टोटल इस ड्रामे को बहुत ज़्यादा प्रेज करता है और अकॉर्डिंग टू हिम कि जो बाकी प्लेस को जज करने का स्टैंडर्ड है, वो स्टैंडर्ड जो है वो इडिपस रेक्स है। यानी कि वो इडिपस रेक्स को उसने मयार रख दिया कि दिस इज़ द हाईएस्ट कॉन्सेप्ट ऑफ द ट्रेजिडी दैट कैन एवर बी प्रोड्यूस्ड। अब ये हाईएस्ट कॉन्सेप्ट, अब बाकी ड्रामा को इसके मयार से जज किया जाएगा। अब एरिस्टोटल ना सिर्फ इडिपस रेक्स को एज अ ट्रेजिडी अप्रिशिएट करता है, उसके साथ एक और एडिशनल चीज़ ये है कि वो इडिपस रेक्स को एज एन आइडियल ट्रेजिक हीरो के तौर पे भी प्रेजेंट करता है। ज़ाहिर है ट्रेजिडी जो है उसका एक अदद हीरो होता है, वो जो ट्रेजिडी का हीरो होता है उसको हम कहते हैं ट्रेजिक हीरो। तो ट्रेजिक हीरो जो है उसके अंदर चंद क्वालिटीज़ होनी चाहिए। उस हिसाब से एरिस्टोटल के अकॉर्डिंग Oedipus Rex, he is an ideal tragic hero. He is an ideal tragic hero
بیکاز ہی واز اے مین آف گریٹ ریپیوٹ اینڈ گڈ فارچون، کہ اس کی ایک اچھی ریپوٹیشن تھی، وہ امیر آدمی تھا. اینڈ ہوز tragedy stems from his horrifying discovery that he has killed his father and married his mother. کہ المیہ اس کا جو ہے، ٹریجڈی کا اس کا جو بیس ہے، جو وجہ ہے، وہ وجہ یہ ہے کہ وہ ڈسکور کرتا ہے اچانک کہ ان نوئنگلی، بغیر اس چیز کو جانتے ہوئے، اس چیز کا علم اس کو نہیں تھا کہ جس شخص کو اس نے مارا ہے وہ شخص اس کا فادر تھا، اور جس عورت سے اس نے شادی کی ہے وہ عورت اس کی مدر ہے. اور ایٹ دی اینڈ آف دا پلے جو آپ کا کیتھارسس ہوتا ہے ایموشنز کا، لائک پیٹی اینڈ فیئر کا، تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایرسٹوٹل بلیوز دیٹ ایڈیپس ریکس اٹ از دی آئیڈیل ٹریجڈی دیٹ ہیز ایور بین ریٹن. ایڈیپس ریکس کا پلاٹ جو ہے اس کے بارے میں بھی ہے کہ اٹ از میٹیکولس ٹائپ آف پلاٹ، یعنی کہ بہت ہی کیئرفلی پلاٹ کو جو ہے وہ آرگنائز کیا گیا ہے، ٹھیک ہے. اینڈ اٹ از سینٹرڈ آن دی ڈائلیما آف دا سینٹرل ٹریجک کریکٹر دیٹ از ایڈیپس ریکس. ایڈیپس ریکس جو تین پلیز ہیں، ٹھیک ہے، جو کہ تھیبن لیجنڈ آف ایڈیپس سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا ایک حصہ ہے، ٹھیک ہے. تین پلیز ہیں، آلریڈی آپ کو میں نے بتایا، اینٹیگنی، ایڈیپس ایٹ کالنس اور ایڈیپس ریکس، تین پلیز ہیں، ٹھیک ہے. لیکن یہ تین پلیز جو ہیں دے ڈو ناٹ میک ٹریلوجی، ٹھیک ہے. جو کہ ٹریلوجی کا کانسیپٹ تھا نا کہ تین پلیز ہونے چاہیے جو کہ سیم ہوں، کنٹینیویشن ہوں، سیکوینشل ہوں، یہ سیکوینشل نہیں ہے، ٹھیک ہے. اس پلے کے اندر، ایڈیپس ریکس کے اندر، ریلیشن شپ بٹوین ہیومن نیچر اینڈ ڈیسٹنی کو ایکسپلور کیا گیا ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہیومن سفرنگز جو ہیں وہ تو ظاہر ہے، سفرنگ جو ایڈیپس کی ہے اس پائے کی سفرنگ میرا نہیں خیال کہ کسی کریکٹر کی جو ہے وہ دکھائی گئی ہے کسی بھی ٹریجڈی کے اندر. ایرسٹوٹل نے تو ظاہر ہے اس کو ایک آئیڈیل ٹریجڈی کے طور پہ ڈکلیئر کر دیا، اور ایڈیپس ریکس کو اس نے آئیڈیل ٹریجک ہیرو کے طور پہ ڈکلیئر کر دیا. ماڈرن ٹائم پیریڈ کے اندر فرائڈ جو ہے، سیگمنٹ فرائڈ کا نام شاید آپ لوگوں نے سن رکھا ہوگا، ٹھیک ہے. تو اس نے اس پلے کے اوپر کافی زیادہ جو ہے وہ ایکسپلور کیا، کافی زیادہ اس پہ ریسرچ کی. اینڈ ہی ڈسکورڈ ان دس پلے the key to understanding the man's deepest and the most repressed sexual desires. اور یہ جو سیکشول ڈیزائرز ہیں ان کو ایڈیپس کمپلیکس کا نام دیتا ہے، ٹھیک ہے. اور ایڈیپس کمپلیکس جو ہے پھر اس سے ایک کریٹسم کی پوری برانچ نکلتی ہے جس کو ہم سائیکو انالیٹک اسکول آف تھاٹ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ایڈیپس ریکس جو ہے وہ آج تک انفلوئنس کرتا ہے، ٹھیک ہے. آج تک کرٹکس جو ہیں اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اور اس کو گائیڈنگ سٹار کے طور پہ سمجھا جاتا ہے، اس کو گائیڈنگ پرنسپل کے طور پہ سمجھا جاتا ہے. اور پرٹیکولرلی جب سے سائیکو انالیٹک کرٹیسزم آیا تو پھر تو یہ ایڈیپس کمپلیکس کی ٹرم جو ہے یہ کافی زیادہ جو ہے وہ امپلائی ہونے لگی. سو نیکسٹ اب ہم دو چیزیں ایکسپلور کریں گے. فرسٹ آف آل تو ہم اس کی ٹیل ہے، یا جو کہ تھیبن لیجنڈ ہے، ہم سب سے پہلے اس کو دیکھیں گے. اس کے بعد پھر ہم اس کے پلاٹ کو دیکھیں گے. اب یہ کہانی اور پلاٹ جو ہے یہ دو مختلف چیزیں ہیں. کہانی ہوتی ہے کہ آپ ٹائم کے حوالے سے چیزوں کو جو ہے وہ بیان کر دیں تو وہ سٹوری کہلاتی ہے، ٹھیک ہے. آن دی ادر ہینڈ پلاٹ جو ہوتا ہے کہ جس سیکوینس میں رائٹر نے ایونٹس کو ارینج کیا ہے اس سیکوینس کو ہم کہتے ہیں پلاٹ. تو سب سے پہلے ہم تھیبن لیجنڈ کے بارے میں بات کریں گے، اس کے بعد پھر ہم اس کا پلاٹ دیکھیں گے، اور پھر آبویسلی کرٹیسزم اس کے حوالے سے مختلف اینگل سے ہم اس کو ایکسپلور کریں گے.